बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। मैं हूं वसीम सती। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे आइंदा आने वाली आम इंतखाबात के हवाले से, और हमारा जो स्पेसिफिक जो एरिया जिसको डिस्कस करने हम जा रहे हैं वो है व्याड़ी। व्याड़ी के हवाले से आपको बताएंगे कि 2018 की आम इंतखाबात में किस सियासी जमात ने वहाँ से कामयाबी हासिल की थी, किस उम्मीदवार ने कितने वोट लिए थे, और उसके साथ साथ आइंदा जो आने वाले इंतखाबात जो होने जा रहे हैं 8 फरवरी 2024 को, उन इंतखाबात में किस जमात का जो है वो पलड़ा वहाँ से बारी होगा, और कौन कौन उम्मीदवार हैं, और उनकी इस वक्त क्या वहाँ पर ग्राउंड पर सूरत हाल है। और मुस्लिम लीग नून के अंदर कुछ इख्तलाफात की बातें चल रही हैं व्याड़ी के अंदर, वो इख्तलाफात क्या हैं, उनकी क्या वजूहत हैं, ये भी आपको आज के इस एपिसोड में तफसीली बताएंगे। सबसे पहले आपको बताते चलें कि 2018 की आम इंतखाबात में जो व्याड़ी के जो हलके थे वो थे NA 162 व्याड़ी 1 से लेकर NA 165 यानी व्याड़ी 4 तक, यानी 4 कौमी असम्बली के हलके थे जहाँ पर इंतखाबात हुए थे। उसके साथ उनकी सूबाई असम्बली की सीट्स भी शामिल थी। अगर NA 162 की बात करें तो वहाँ से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के चौधरी फ़कीर अरई ने वहाँ पर कामयाबी हासिल की थी, 81,000 वोट लिए थे, जबकि आयशा नज़ीर जट ने आज़ाद हैसियत में 64,000 वोट लिए थे, जबकि खालिद चौहान जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे उन्होंने वहाँ से 58,000 वोट लिए थे। तो यहाँ से मुस्लिम लीग नून को वाज़ेह तौर पर कामयाबी उनको मिली थी। आपको याद होगा कि आयशा नज़ीर जट जो हैं वो उन्होंने उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट के लिए अप्लाई किया था, लेकिन उनको टिकट वहाँ से जारी नहीं किया गया था। उसके बाद उनके जो वालिद मोहतरम थे उन्होंने अपनी जो दोनों साहबजादियाँ थी उनको फिर उन्हें आज़ाद हैसियत में उनको मैदान में उतारा था। तो बहरहाल 2018 में मुस्लिम लीग नून ने वहाँ से मैदान मारा था, लेकिन इस वक्त वहाँ पर पोजीशन ये है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मंजराम से गायब है, इलेक्शन कैंपेन में कुछ प्रॉब्लम उनको फेस करने पड़ रहे हैं वो, और अगर आयशा नज़ीर जट अगर ये सब लोग अगर मिलकर इलेक्शन अगर लड़ते हैं तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को वहाँ से वाज़ेह तौर पर जो है उसकी जो शिकस्त है उसके आसार नज़र आ रहे हैं। उसके साथ अगर बात करें NA 163 की तो मुस्लिम लीग नून के सैयद साजिद मेहदी वहाँ से कामयाब हुए थे। उन्होंने 70,325 वोट लिए थे, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इसहाक खाकवानी ने वहाँ से 56,873 वोट लिए थे, जबकि आरफा नज़ीर जट जो थी, जो कि आयशा नज़ीर जट की जो बहन थी, उन्होंने वहाँ से 29,243 वोट लिए थे। तो यहाँ पर भी वही पोजीशन है। इस पर थोड़ा सा टिल्ट यहाँ पर यह आया है कि इसहाक हकवानी साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैराबाद कर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी अब ज्वाइन कर ली है, और इसहाक हकवानी साहब अब दोबारा वहाँ पर जो है इलेक्शन जो है वो लड़ने जा रहे हैं IPP के प्लेटफार्म से। आपको याद होगा कि पिछले दिनों जो 2-3 मुलाकातें हुई हैं इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत के दरमियान, तो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की जानिब से 25 कौमी असम्बली के हल्के और 50 सूबाई असम्बली के जो हल्के हैं पंजाब में, उनकी लिस्ट इनको दी गई थी कि इनको यहाँ पर आपने अकोमोडेट करना है। तो जब से वो बातचीत का आगाज़ हुआ अभी उसके ऊपर प्रॉपर तरीके से कोई हल्का या कोई शख्सियत फाइनलाइज नहीं हुई कि किसको किसके मुकाबले में उतारना है या किसकी हमायत करनी है। लेकिन अगर जो ही इसके बारे में जब खबरें निकलना शुरू हुई तो जो मुस्लिम लीग नून के जो वो वहाँ पर जो लोग थे उन्होंने अपनी क़यादत को बड़े सख्त अल्फाज में उन्होंने खबरदार किया उनने, और उनको बताया कि उनको तंबीह की अपनी क़यादत को कि वो किसी सूरत भी इसहाक हकवानी के साथ वहाँ पर इत्तेहाद ना किया जाए। अगर इसहाक हकवानी के साथ अगर इत्तेहाद अगर होता है तो फिर मुस्लिम लीग नून आज़ाद हैसियत में किसी भी उम्मीदवार को ला सकते हैं वो जो लोग वहाँ के मकामी हैं। तो लिहाजा ये एक मुस्लिम लीग नून को एक बड़ा चैलेंज पेश आ रहा है कि वो अगर वहाँ पर अगर इसहाक हकवानी को अगर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के जो उम्मीदवार होंगे उनको अगर वहाँ पर अगर उनको सपोर्ट की जाती है या उनकी हमायत की जाती है, उनको टिकट जारी किया जाता है, कुछ भी कंडीशन इसकी बनती है, तो वहाँ पर फिर मुस्लिम लीग नून के लिए सेटबैक ये होगा कि उनके जो साबका MNA हैं वो भी पार्टी से नाला नज़र आ रहे हैं, और जो दीगर जो मुस्लिम लीग नून के लोग हैं जिन्होंने अपनी जमात के लिए कुर्बानियाँ दी, जो मुश्किल से मुश्किल वक्त में अपनी जमात के साथ डटे रहे, खड़े रहे, वो जो है वो इस वक्त परेशानी के शिकार हैं। उसके साथ साथ NA 164 जो था जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तारिक इकबाल चौधरी ने कामयाबी हासिल की थी, उन्होंने वहाँ से 82,084 वोट लिए थे। ये व्याड़ी शहर का हल्का है, और उनके मद्दे मुकाबल थी बेगम तहमीना दुल्ताना जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर लीडर हैं, और मुशर्रफ दौर में उन्होंने पार्टी के लिए बड़ी खिदमत अंजाम दी थी। उनको बड़ी उनके साथ ज़्यादतियाँ भी हुई थी, उनको जेल जाना पड़ा था, लेकिन वो अपनी जमात और अपने कायद के साथ डटी रही, और उन्होंने जो है वो अपनी पार्टी के साथ लॉयल्टी दिखाई, अपनी जमात को उन्होंने छोड़ा भी नहीं, और मुश्किल से मुश्किल हालात है वो मुस्लिम लीग नून के साथ रही। वो वहाँ से उन्होंने इलेक्शन में हिस्सा लिया था, उनके वहाँ से 68,198 वोट हुए थे, जबकि नईम अख्तर जो है वहाँ पर जो एक आज़ाद उम्मीदवार थे उनने वहाँ से तकरीबन 32,000 के करीब वोट लिए थे।
اب اس حلقے میں تھوڑی سی کنڈیشن یہ چینج ہوئی ہے کہ جو مسلم لیگ نون کے اندر جو ہے وہ قیادت جو ہے وہ چینج ہو رہی ہے، میاں نواز شریف صاحب کا سورج جو جلتا جا رہا ہے، مریم نواز صاحبہ فرنٹ پہ آ رہی ہیں، ساتھ ساتھ جو ان کی جو آس پاس کے جو لوگ ہیں ان کی بھی تعداد جو ہے وہ تبدیل ہوتی جا رہی ہے اور تعداد لگاتار بڑھتی جا رہی ہے۔ پرانے جتنے لوگ ہیں ان کو سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے اور جو نئے لوگ جو ہیں ان کو اکوموڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب مسلم لیگ نون کے جب پارلیمانی بورڈ کے جب اجلاس چل رہے تھے تو جب وہاڑی کی جب بات آئی تو وہاں پر جب تیمینہ دلتانہ صاحبہ کا انٹرویو ہوا، جب بات چیت ہوئی تو تیمینہ دلتانہ صاحبہ نے وہاں پر بڑا واضح انداز میں کہا تھا کہ ان کی اس جماعت کے لیے بڑی خدمات ہیں، ان کی بڑی قربانیاں ہیں۔ تو اس کے اوپر پھر مریم نواز صاحبہ نے ان کو ٹوکا اور ان سے کہا کہ آپ کی خدمات تو بہت ہوں گی لیکن آپ بتائیں کہ پچھلے 5 سال میں آپ نے کیا کیا جماعت کے لیے، یہ سب آپ مجھے بتا دیں تو آپ کی بڑی مہربانی ہوگی۔ تو اس کے بعد تیمینہ دلتانہ صاحبہ نے کافی غصے کا اظہار کرتے ہوئے کہا تھا کہ کیا میں اپنی جان دے دوں، تو بات یہاں تک پہنچ چکی تھی۔ پھر میاں نواز شریف صاحب درمیان میں اور انہوں نے دونوں کے درمیان جو ہے وہ اس بات کو ختم کروایا تھا۔ اس بار جو ہے وہ تیمینہ دلتانہ صاحبہ نے لابنگ کر کے اپنے بیٹے کا ٹکٹ حاصل کر لیا ہے مسلم لیگ نون کے پلیٹ فارم سے۔ عمران دلتانہ جو ہے وہ شہر کی سیٹ پر جو ہے وہ مد مقابل ہوں گے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کے، لیکن طارق اقبال چودھری کی جو پوزیشن ہے وہ شہر کے حلقے میں انتہائی مضبوط ہے۔ حالانکہ دلتانہ خاندان کے بارے میں کہا جاتا ہے ویاڑی میں کہ جو اگر وہ الیکشن میں حصہ لیتے ہیں اور جب وہ الیکشن میں جب ووٹ لوگوں کے پاس جب مانگنے کے لیے جاتے ہیں تو گھر سے وہ 25 سے 30 ہزار ووٹ لے کر نکلتے ہیں، اس کے باوجود اس وقت کنڈیشن یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا وہاڑی میں کوئی نام و نشان نہیں ہے، لوگ سارے غائب ہیں، لوگوں کے اوپر FIR ہوئی ہیں، اس کے باوجود وہاں سے جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی پوزیشن مضبوط ہے اور طارق اقبال چودھری ایک بار پھر یہ سیٹ نکالنے کی پوزیشن میں ہیں۔ اس کے بعد NA 165 میں اورنگزیب کچی صاحب نے 99,000 ووٹ دیے تھے اور مسلم لیگ نون کے سعید احمد خان نے 65,000 ووٹ دیے تھے، جبکہ ماجد ارائیں جو تھے وہ آزاد حیثیت سے انہوں نے 21,000 ووٹ دیے تھے۔ تو اس وقت بھی پاکستان تحریک انصاف کی حلقے میں پوزیشن مضبوط ہے اور جتنے بھی ہم نے اپنے جو ہمارے جو رپورٹرز ہیں، ہمارے دوست ہیں، ان کے ساتھ ہم نے بات چیت کی، ان سے جاننے کی کوشش کی تو انہوں نے یہ بتایا کہ مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان اس وقت جو ہے وہ کانٹے دار مقابلے ہونے جا رہے ہیں۔ اور وہاں پر ایک دور تھا کہ یہ وہاڑی جو تھا یہ ہمیشہ سے مسلم لیگ نون کا گڑھ رہا ہے، لیکن جو وقت گزرتا گیا شاید مسلم لیگ نون وہاڑی کے اندر گرپ اپنی قائم کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکی اور پاکستان تحریک انصاف 2018 کے عام انتخابات میں وہاں سے سیٹ جیتنے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ پیپلز پارٹی تقریباً وہاڑی سے فارغ ہو چکی ہے، کوئی قابل ذکر جو ان کا کینڈیڈیٹ ہے وہ اس وہاڑی کے اندر نظر نہیں آیا۔ اسحاق حقانی کا جو معاملہ ہے وہ استحکام پاکستان پارٹی میں جا چکے ہیں اور جیسا کہ آپ کو پہلے بتا چکے ہیں کہ استحکام پاکستان پارٹی میں جانے کے بعد اب جو سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی باتیں ہو رہی ہیں تو ان کے لیے بھی کافی یہ پرابلم لگ رہا ہے کہ ان کو وہاں پر ٹکٹ میں ان کو ایڈجسٹمنٹ کیا جائے۔ اگر وہ ایڈجسٹ اگر ہوں گے بھی تو وہاں کے جو لوگ ہیں مقامی وہ شاید ان کو ووٹ نہ دیں اور تحریک انصاف کا جو ورکر ہے ان کو ووٹ دینے کے پورن میں اس وقت نظر نہیں آ رہا۔ اس کے علاوہ جو سٹی کا جو حلقہ ہے جس کے بارے میں آپ کو بتا چکے ہیں کہ اس میں صرف پاکستان تحریک انصاف کامیاب ہے، اس کے جیتنے کے چانسز ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو جتنی بھی صوبائی اسمبلی کی سیٹس ہیں وہاڑی کی تو ان پر مسلم لیگ نون کے جو لوگ ہیں ان کے درمیان اختلافات ہیں، کیونکہ جو اسٹرانگ جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ ہر حلقے میں 2-2 3-3 4-4 لوگ جو ہیں انہوں نے ٹکٹ کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے اور ہر ایک امیدوار کا اپنا ایک حلقہ باب ہے، ہر امیدوار کا اپنا ایک اثر و رسوخ ہے، جس وجہ سے ان کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔